आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं राबिया अनम। सबसे पहले आज रिपोर्ट कार्ड में हम बात करेंगे इस अहम मामले की कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पैनामा लीक्स के मामले पर तहरीक इंसाफ की दायर करदा दरख्वास्त एतराज लगाकर वापस कर दी गई है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि बज़ाहिर ये एक गैर संजीदा पिटीशन लगती है। रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये भी कहा गया है कि इस मामले पर बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त नहीं दी जा सकती। गुज़श्ता रोज तहरीक इंसाफ की जानिब से वजीर आजम और उनके खानदान के अफराद के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करते हुए ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि वजीर आजम ने गैर कानूनी तरीके से दौलत मुल्क से बाहर मुंतकिल की। असासे छुपाने के अलावा कौमी असम्बली में भी वजीर आजम ने अपने खिताब के दौरान कौम से झूठ बोला, लिहाजा अब वो सादिक और अमीन नहीं रहे। तहरीक इंसाफ ने अपनी दरख्वास्त में नैब और FBI को भी फरीक बनाया था। वजीर आजम और उनके खानदान के अफराद का नाम ECL में डालने की दरख्वास्त भी की गई थी और इससे पहले तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली और इलेक्शन कमीशन में भी वजीर आजम की नाअहली का रेफरेंस फाइल कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अब तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त एतराज लगाकर वापस किए जाने की रोशनी में रिपोर्ट कार्ड का हमारा पहला सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट में पैनामा लीक्स इंक्वायरी की दरख्वास्त क्या सियासी चाल थी, हाँ या नहीं में इस सवाल का जवाब दिया जा सकता है। इम्तियाज आलम साहब, हसन निसार, मजहर अब्बास साहब, बत्तार और शहजाद चौधरी साहब हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद होंगे। सबसे पहले क्योंकि कानूनी पहलू है, क्या पेचीदगी हुई होगी और क्यों इसे गैर संजीदा पिटीशन कहा गया है, बात करेंगे बाबर सत्तार साहब से। बाबर साहब, गैर संजीदा पिटीशन इसे कहा गया है, क्या गलती हुई इस पिटीशन को फाइल करने में तहरीक इंसाफ से? राबिया, देखिए, रजिस्ट्रार ऑफिस कुछ स्टैंडर्ड ऑब्जेक्शंस लगाता है और 184(3) एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी रेमेडी है हमारे आइन के तहत, जिसमें आपने ये भी इस्टेब्लिश करना है कि ये आपके फंडामेंटल राइट्स का इशू है, आपने ये भी इस्टेब्लिश करना है कि पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है, और आपने ये भी इस्टेब्लिश करना है कि कोई और एक लिहाज से हमारे पास कोई और रेमेडी नहीं थी। इस वजह से जो एपेक्स कोर्ट है, अल्टीमेट कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट, वो डायरेक्टली इस चीज़ को देखे। ये चीजें करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आमतौर पे अगर फंडामेंटल राइट्स का इशू हो और अदालत आपका रियासत का कोई इदारा सही काम ना कर रहा हो या इलीगैलिटी कोई कमिट कर रहा हो, तो आप रिट पिटिशन करते हैं हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट फिर जो फैसले देती है उसके बाद आप उसकी अपील में सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। ये इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में एक बड़ी रूटीन की चीज बन गई थी कि एक 184(3) की पिटिशन सीधी सुप्रीम कोर्ट में चली जाती थी, और चूंकि वो सुओ मोटो या फिर 184(3) की इतनी पिटिशंस जाती रहीं कि एक तरह से इस मुल्क को आदत पड़ गई कि आप कोई भी मसला सीधा सुप्रीम कोर्ट लेके जा सकते हैं। मुझे यही लगता है कि एक रूटीन के अंदर सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने देखा एक पिटिशन को, उसके अंदर उन्होंने यही लिखा है कि जो मुझे किसी ने भेजी कॉपी उस पिटिशन की, कि आर्टिकल 9, 14, 25 इस तरह के मुख्तलिफ आईनी आर्टिकल्स की ब्रीच हुई है, और ये कि प्राइम मिनिस्टर सादिक और अमीन नहीं है। तो उसमें जाहिर है, हम पहले भी इस प्रोग्राम में बात कर चुके हैं कि और रेमेडीज अवेलेबल हैं। आप इलेक्शन कमीशन के पास जा सकते थे, जो PTI जा चुकी, आप इसके अलावा स्पीकर के पास रेफरेंस फाइल कर सकते थे, जो PTI कर चुकी। और अगर आपने ये बात करनी है कि FBR अपना काम नहीं कर रही या नैब अपना काम नहीं कर रही, तो फिर आप रिट पिटिशन फाइल कर सकते हैं किसी अदालत में। तो ये चीजें देखते हुए गालिबन सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जेक्शंस लगा दी हैं। लेकिन एक बात, क्या सियासत है? नहीं, सियासत तो सब कुछ ही है। एक लिहाज से एक सियासी मुहिम है, उसका हिस्सा है, उसकी कुछ लीगल एवेन्यूज हैं, कुछ उसके बिल्कुल खालिसतन पॉलिटिकल एवेन्यूज हैं। लेकिन किसी स्टेज पे सुप्रीम कोर्ट को भी एक डिटेल्ड फैसला देके ये जरूर कहना पड़ेगा कि 184(3) के पैरामीटर्स हैं क्या, ताकि आम लोगों को ये बात समझ आ जाए कि अगर ये मसले होंगे तो 184(3) होगा, वरना 184(3) नहीं होगा। कम से कम अभी कोई खास क्लैरिटी नहीं है कि किन चीजों में आप 184(3) का एक्सरसाइज करवा सकते हैं और किस में नहीं होगा। आप कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को भी 184(3) के पैरामीटर्स को तय करना होगा, उससे एक्सप्लेन करना होगा, लेकिन क्या आप समझते हैं कि सियासी स्टेप था, सियासी चाल थी? जी, चाल तो नहीं कहूंगा मैं, लेकिन बिल्कुल सियासी स्टेप है। सियासी पार्टी है, जो सारी मूवमेंट है वो सियासी है, तो जाहिर है ये भी उसी मूवमेंट का एक पार्ट है। बिल्कुल ठीक है। लेकिन चाल नहीं मैं कहूंगा। चाल लगता है कि गलत कोई चीज है। हर एक के पास इख्तियार है कि वो अदालत में जाए,
सियासी कदम हम कह सकते हैं कि एक सियासी कदम था, और जाहिर है सियासी पार्टी आप कह रहे हैं, इसलिए जो भी कुछ हुआ इस मामले पर वो सियासत में ही हुआ है। शहजाद चौधरी साहब, आपके पास हम आएंगे। क्या आपको लगता है कि लीगैलिटीज और जो बीच में चीजें आ रही हैं उसे इग्नोर किया जा रहा है, इस बात को सामने रखते हुए कि हमने सुप्रीम कोर्ट जाना है, अदालतों में जाना है नवाज शरीफ और उनकी हुकूमत के खिलाफ, इन सब चीजों को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है? देखिए, मेरे जो कानून की जो नॉलेज है वो उतनी है जितनी कि मैं बाबर सत्तार साहब के साथ बैठ के सीखा हूँ, और उसके बाद कुछ आइन को अगर कभी पढ़ लिया जाए थोड़ा बहुत उससे भी समझ आ जाती है। तो मुझे हैरानगी इस बात की है कि नईम बुखारी साहब जैसा है लॉयर ये इस्टेब्लिश नहीं कर सका ये कि ये पब्लिक इंटरेस्ट का मामला है। अगर ये पब्लिक इंटरेस्ट नहीं है तो फिर और क्या है? इसका मतलब ये है कि पिटिशन में वाकई बहुत सारी कमियां थी, कमजोरियां थी, जिसकी वजह से वो पब्लिक इंटरेस्ट का मामला बना के इसको पेश नहीं कर सके और सुप्रीम कोर्ट ने उठा के इसको बाहर फेंक दिया। दूसरी बात, जब जिसमें बाबर सत्तार साहब ने कहा कि ये ट्रायल कोर्ट तो नहीं है, ये तो एपलेट कोर्ट है। ट्रायल कोर्ट के अंदर आप जहां जहां पे जा सकते थे, क्या आप वहां गए, क्या इसका ट्रायल हुआ, और उसके बाद इन तक बात पहुंचती तो फिर बात समझ आती थी। तो ये तो हो गए वो दो नुकात जो कि बुनियादी तौर पर लीगल है। बदकिस्मती हमारे मुल्क की ये है कि ये असल में एक और दिवालियापन का इजहार करता है। दिवालियापन ये है कि इस मुआशरे में और इस मुल्क के निज़ाम में कोई ऐसा इदारा नहीं है जो कि अवेलेबल है, तैयार है या इसके अंदर हाथ डालना चाहता है। एक सरीहन एक सामने नजर आने वाली एक ऐसी गलती कह लीजिए या एक बहुत बड़ा बिगाड़ हुआ है एक ऐसी लीडरशिप की तरफ से जिसकी तरफ से ये तवक्को नहीं की जा सकती, और उसको एड्रेस करने वाला, यानी इखलाकियात तो खत्म हो चुकी है मुकम्मल तौर पर। और मैं कहता हूं कि मुआशरे जब अपने तौर पर इखलाकी तौर पे खत्म हो जाते हैं तो फिर उनके लीडर भी वैसे ही बनते हैं। तो हमें इखलाकी लीडरशिप से इस इखलाकी किसी स्टेप की तवक्को नहीं थी, क्योंकि मुआशरा भी उसी तरीके से खराब हुआ। लेकिन कोई और इदारा इसको लेके आगे चलने के लिए तैयार नहीं थी। रह गई पीटीआई ने जब ये देख लिया कि इखलाकी दबाव ने काम नहीं किया, लोग बाहर नहीं निकल रहे, कोई और इस मुल्क में इससे ट्रबल नहीं है, वो भले रैलियां करेंगे और करेंगे, लेकिन उनके पास और दो तीन चीजें क्या थी? चले गए स्पीकर के पास, चले गए इलेक्शन कमीशन के पास, और फाइनली सुप्रीम कोर्ट के पास। और तीनों जगह से तकरीबन इसी किस्म की तवक्को की जानी चाहिए कि उनको जवाब मिलेगा। रैलियों में भी बदकिस्मती से हमने इसके ऊपर बहुत डिटेल में बात की है कि पाकिस्तानी अवाम क्यों इससे अपने आप को लाताल्लुक समझते हैं, और इसके बारे में लिखा भी है, बोला भी, और आपके प्रोग्रामों में बात। लेकिन कहने का मतलब ये हुआ कि ये हमारे मुआशरे की एक बहुत इतनी बड़ी डेफिशिएंसी है जिसको कि पता नहीं किसने एड्रेस किया जाएगा। शहजाद साहब, आप कह रहे हैं कि सियासी चाल नहीं थी तहरीक इंसाफ के पास, जब उन्होंने देखा कि आवाम इसमें इंटरेस्ट शो नहीं करी, उनके पास एक यही स्टेप था। आपने बताया कि कुछ गलतियां जो हो गई है इसको पब्लिक इंटरेस्ट का मामला बनाकर पेश नहीं किया जा सका, वो अपनी जगह पर है, लेकिन आप समझ रहे हैं कि उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं था? जी, उन्होंने वो सब कुछ किया जो कि एक सियासी जमात कर सकती थी, एक ऑपोजिशन की जमात कर सकती थी। तो आप कह रहे हैं कि सियासी चाल नहीं है, यही जरूरत थी पीटीआई के लिए, लेकिन उसको सही तरह पेश नहीं कर सके। बिल्कुल ठीक है, आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं। हसन निसार साहब, जो बात की है शहजाद चौधरी साहब ने, आप उससे अग्री करते हैं कि इतना बड़ा दिवालियापन है, या ये इतने अफसोस और दुख की बात है कि इतना बड़ा इशू जिसे कल भी आपने बात की कि इसे हजम नहीं किया जा सकता, इसे हजम नहीं होना चाहिए, ये मुल्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको कोई इदारा आगे लेकर उस तरह से नहीं जा पा रहा, या कुछ पेचीदगियां आ रही हैं, लेकिन उस चीज को आगे नहीं लेकर जा सकता अभी तक? दो तीन बातें। पहली बात तो ये कि टेक्निकली तो खैर उन्होंने बाबर सत्तार साहब ने एक्सप्लेन कर दिया। दूसरी बात ये है कि भाई मेरा तो पिछले को 2.5-3 साल से मेरा तो तकिया कलाम है, मेरे तो हर चौथे कॉलम में ये जुमला मैं रिपीट नहीं, मैं रीइंफोर्स करता हूं कि इस मुल्क का बहरान इक्तिसादियात को गोली मारे हैं, अखलाकियात का बर्बाद शुदा। दूसरी बात यह है कि जो कुछ नईम बुखारी ने जो तैयार किया है, या तो वो बहुत इनकॉम्पिटेंट आदमी है, पैड़ा वकील है। दूसरी सूरत यह है कि आप दुनिया की बड़ी से बड़ी दलील ले हैं, मैं सुनने को तैयार नहीं हूं। ये फैसला करना तो बड़ी अजीब। मुमकिन है वो मेरे पास आए तो मैं फौरी तौर पे उसे एक्सेप्ट कर लूं। देखे ना वो किस लेवल की का केस तैयार करके लेके गए थे बुखारी साहब। ये तो डिपेंड करता है ना, आपने सुनना ही नहीं है तो आपने नहीं सुनना। जिसकी तरफ बहुत ही पोलाइट किस्म का इशारा अपना शहजाद साहब ने किया है कि अजीब बात है, 14 लाशें मौजूद है, मकतूल मौजूद है, कातिल नहीं है। इतना बड़ा स्कैंडल है माली तौर पे, इसमें वाली वारसी कोई नहीं है।
خود سپریم کورٹ نے پرسوں ترسوں کا عبرتناک انجام کے لیے تیار رہو جو تمہارا حال ہے. اچھا پھر اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ بھئی مریض بے چین ہو, میں پی ٹی آئی کو مریض کہہ رہا ہوں, بے چین ہو, بے قرار ہو, تو آپ دوا کے ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے ہیں, تعویذ گنڈا بھی کرتے ہیں, اور پھر ڈسپریٹ ہو کے آپ ڈبا پیروں کے پاس بھی چلے جاتے ہیں. یار یہ شاید یہ جعلی پیر کوئی پانی دم کر کے دے دے کہ مریض کو افاقہ ہو جائے. آخری بات جو میں کرنا چاہوں گا وہ صرف اتنی ہے کہ آپ مجھے بتائیں رابعہ کہ آپ کیا لیں گی پی ٹی آئی کی جان چھوڑنے کا, یہ مجھے بتائیں. یہ اتنی امپورٹنٹ بات ہے جب آپ خود کہہ رہے ہیں تو ہم آپ سے حسن صاحب آپ سمجھتے ہیں ہمیں سوال نہیں کرنا چاہیے. آج جو اتنا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز ہوا ہے جو سافٹ طریقے سے شہزاد چودھری صاحب نے اور بڑے سخت طریقے سے آپ نے ریز کیا, کس طرح ریز ہوگا اگر ہم سوال نہیں اٹھائیں؟ نہیں سوال تو آپ ضرور اٹھائیں. میں اوورال بات کر رہا ہوں کہ ویسے ہی آپ کی ہٹ لسٹ پہ یا مطلب آپ کی ہٹ لسٹ پہ نہیں ہے حسن صاحب, ہم چاہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جماعت بہت اچھی ہے, عمران صاحب بہت اچھے ہیں اور ان کو آگے جانا چاہیے, ہم چاہتے ہیں اس پہ اور بات ہو, جو غلطیاں ہیں وہ میں سدھر مذاق جائیں. کر رہا ہوں. اصل بات یہ ہے, اصل بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اس طرح کے سوال نہ پوچھے جائیں جن کے جواب دینے ممکن نہیں ہے اس ملک میں. ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا جواب دینا یا آپ اپنے بندے اندر کراؤ گے, اس کا جواب میں نے دے دیا ہے جواب. بالکل ٹھیک ہے. ہاں کہ آپ دنیا کا بہترین کیس بلڈ کر کے لے آئیں. بالکل ٹھیک ہے. تو میں نے اگر نہیں سمجھنا اور نہیں سننا تو نہیں سمجھنا اور نہیں سننا, ختم ہوئی بات. بالکل ٹھیک ہے. حسن صاحب آپ کا پوائنٹ سامنے آ گیا, شہزاد چودھری صاحب کا پوائنٹ اور بابر ستار صاحب سے بھی ہم نے اس پہ گفتگو کی. مظہر عباس صاحب سے امتیاز عالم صاحب سے بات کریں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو رپورٹ کارڈ. تحریک انصاف کی سپریم کورٹ میں پیناما لیکس انکوائری کی درخواست کیا سیاسی چال تھی, یہ سوال ہم نے رپورٹ کارڈ میں سامنے رکھا. ابھی تک یہ پوائنٹ بہت امپورٹنٹ سامنے آیا ہے کہ کہاں تحریک انصاف سے یہ غلطی ہوئی کہ اتنا امپورٹنٹ معاملہ جس پر سب مانتے ہیں کہ اس پر فیصلہ ضرور سامنے آنا چاہیے, اسے پبلک انٹرسٹ کا معاملہ بنا کر پیش نہیں کیا جا سکا. یہ غلطی کیوں ہو رہی ہے؟ امتیاز عالم صاحب سے ہم ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. امتیاز صاحب, سوال کا جواب تو دیجیے گا ہی کہ کیا سیاسی چال لگتی ہے یا نہیں, لیکن ساتھ میں کیوں اسے پی ٹی آئی پبلک انٹرسٹ کا معاملہ بنا کر پیش کرنے میں ناکام رہی؟ دیکھیے, ایک تو میں وضاحت کر دوں, کل میں نے کوئی غیر آئینی کے حوالے سے بات نہیں کی تھی. میں نے کہا تھا ایم کیو ایم کا ایک غیر قانونی ونگ ہوگا اور ایک قانونی ونگ ہوگا اور یہ پیرالل کام کریں گے. میں نے یہ کہا تھا, وضاحت کروں. بالکل ٹھیک. یہ ہاں یقیناً یہ سیاسی چال ہے. ہر سیاستدان سیاسی چال چلتا ہے, ہر پارٹی سیاسی چال چلتی ہے اور اپنے ہدف کے لیے, مقاصد کے لیے وہ قانونی, پارلیمانی, عدالتی سڑکوں پہ آ کر سارے طریقے اختیار کرتے ہیں. ایجیٹیشن کرتے ہیں, بھوک ہڑتال کرتے ہیں, دھرنے کرتے ہیں. یہ سب جمہوری اور آئینی اور قانونی بات ہے. اس کا فائدہ بھی ہے, نقصان بھی ہے. فائدہ یہ ہے کہ عمران خان کہیں کہ دیکھیں جی, میں تو عدالت عالیہ کا دروازہ بھی کھٹکھٹا کے آ گیا ہوں, تو عوام کے پاس نہ آؤں تو میرے پاس راستہ کیا رہ گیا ہے. ان کی درخواست ابھی پڑی ہے الیکشن کمیشن میں, وہ اس کا انتظار کر لیتے غالباً, لیکن انہوں نے نہیں کیا. گراؤنڈز کیا ہیں اس کے بارے میں کچھ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں کہ کیوں رجسٹرار صاحب نے واپس بھیج دی ہے. وہ دوبارہ فائل کر سکتے ہیں. اب رہی بات یہ کہ یہ موسم, یہ جو ستمبروں کی تاریخ دی جا رہی ہے, میں قانونی پہ تو بات ہو گئی ہے, میں اس پہ فوکس کروں گا کہ یہ اب مسئلہ معذرت کے ساتھ میرے بھائی حسن نثار سے کرپشن کا رہا نہیں. حالانکہ کرپشن بہت بڑا خوفناک اژدہا ہے پاکستان میں, یہ بات ٹھیک کہتے ہیں, لیکن اب مسئلہ بن گیا ہے یہ نواز حکومت ہٹانی ہے, اور نواز حکومت ہٹا کے لانا کیا ہے اس کا پتہ نہیں ہے. جیسے میں نے کل کہا تھا کہ اس میں سے کون سا درندہ برآمد ہوگا یا کوئی فرشتہ برآمد ہوگا, تو مجھے اس میں آئین کی اور آئینی نظام کی خیریت نظر نہیں آتی, جس کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا. نواز شریف حکومت رہ جائے, بدل جائے, اس سے اس کا تعلق نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ نواز حکومت کافی مضبوط ہوئی ہے اس وقت, اور یہ جو رابطے ہو رہے ہیں اور جو اس میں جو اسپیکولیشنز ہو رہی تھیں, میرا خیال ہے کہ ان کی اب زیادہ حیثیت نہیں رہی جو ان ایجیٹیشنز کو فیول کر رہی تھی, یعنی انہیں جلا بخش رہی تھی. میرا خیال ہے کہ عمران خان کو اپنی حکمت عملی پہ دوبارہ غور کرنا چاہیے. انہیں ایک لمبی لڑائی کی تیاری کرنی چاہیے. اگر یہ مسئلہ حل نہ بھی ہوا
तब भी ये इलेक्शन का मुद्दा तो रहेगा ही रहेगा। ये एक हड्डी है ऐसी जो ना निगली जा रही है ना उगली जा रही है, लेकिन हुकूमत कामयाब हो गई है इस मसले को पब्लिक फोकस से हटाने में, और अपोजिशन कोशिश कर रही है कि वो पब्लिक फोकस में रहे। बिल्कुल ठीक। आज भी जो आप सवाल ज़ेर बहस ला रहे हैं, ये इमरान खान की उस टैक्टिक या चाल के नतीजे में है कि वो जाके उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त डाली है, वो दोबारा डालेंगे, दोबारा ही हेडलाइन बनेगी। बिल्कुल ठीक है। और इम्तियाज साहब, आपका हाँ का ऑप्शन भी सामने आ गया, और इसी के साथ अपने नाजरीन को भी और आप सबके लिए भी अहम खबर भी दे दें कि तहरीक इंसाफ की जानिब से अब ये मौक़िफ़ सामने आया और ये बात सामने आई है कि दोबारा अपील दायर की जाएगी, दोबारा सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, और इसके लिए दरख्वास्त की तैयारी भी शुरू कर दी है। इम्तियाज साहब ने भी हाँ का ऑप्शन लिया। मजहर अब्बास साहब आपके पास आएंगे, आपसे बात करेंगे। जो इम्तियाज साहब ने पॉइंट्स उठाए, आपने पहले ही बता दिया, आपकी जो चिड़िया है और जो फाख्ता है उसने बिल्कुल सही प्रेडिक्ट किया। चिड़िया बढ़िया नहीं, ना हुदहुद है ना चिड़िया, ना जिन है ना जन्नात है। इम्तियाज साहब आपका पॉइंट सामने आ गया। मजहर अब्बास साहब नहीं है वो तुम्हारे पास। मजहर साहब आप बताइएगा, क्या आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ इस केस को कमजोर कर रही है करप्शन से, इस बात का रुख मोड़कर प्री इलेक्शन कैंपेन की तरफ ले जाकर और ये कहकर कि नवाज हुकूमत को गिराना है, हटाना है? देखिए, मुझे इमरान खान और तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा प्रॉब्लम उनका पॉलिटिकल विंग नजर आता है, और ये इनको सारे लोगों ने मशवरा दिया था कि ये ना करें, यानी एतजाज एहसन से लेके शेख रशीद तक, कि आप सुप्रीम कोर्ट ना जाएं। इसकी वजह यह है कि ये इनको बहुत बड़ा सेटबैक हुआ है। ये नहीं है कि आप दोबारा अपील फाइल कर दें। अव्वल तो जो एतराज़ है वो एतराज़ तो बुनियादी यही है कि आपने दूसरा फोरम इस्तेमाल किया या नहीं किया। ऑलरेडी आपकी इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस फाइल है, स्पीकर के पास फाइल है, उस पर 6 सितंबर को या 7 सितंबर को आपकी हियरिंग है। आप एक पिटीशन ले गए विदाउट रियलाइजिंग कि इस पर ये एतराज़ लग सकता है कि क्या आपने कोई और फोरम इस्तेमाल किया नहीं किया। ये बिल्कुल देखिए चाल वो चलता, सियासी चाल वो चलता है जैसे चाल चलनी आती हो। ये पिछले चंद हफ्तों में जो तहरीक इंसाफ से ब्लंडर्स हो रहे हैं, ये इसी वजह से हो रहे हैं। वो मुत्तहदा अपोजिशन को इकट्ठा नहीं कर सके क्योंकि उन्होंने पहले ही तहरीक अनाउंस कर दी, जिसपे खुर्शीद शाह ने कहा कि भाई मशवरा तो कर लेते। मुत्तहदा अपोजिशन के होते हुए आपने अलग से एक अपनी मूवमेंट शुरू कर दी। तो मेरा ख्याल है ये, और खुद विद इन द पार्टी इमरान खान बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशनली बहुत नुकसान हो रहा है। अभी हमारा प्रोग्राम जो दोपहर की खबर में इमरान इस्माइल से पूछा गया कि जी ये जो फैसल वाडा ने पिटीशन की है और जो रिजेक्ट हो गई वसीम अख्तर के खिलाफ, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? उन्होंने कहा वो उन्होंने अपनी ज़ाती हैसियत में की। उन्होंने कहा अली जैदी साहब ने जो आर्मी चीफ को लेटर लिखा, उन्होंने कहा अपनी ज़ाती हैसियत में लिखा। आप आर्मी चीफ को ज़ाती हैसियत में लिख रहे हैं, आप सुप्रीम कोर्ट ज़ाती हैसियत में जा रहे हैं, तो फिर तहरीक इंसाफ किधर है? तो फिर पार्टी किधर है? पार्टी की पॉलिसी किधर है? पार्टी कौन सी पॉलिटिक्स कर रही है कि आप तंजीमी सतह पे बिल्कुल पार्टी को आपने बिल्कुल नीचे लाके खड़ा कर दिया है इमरान खान ने। तो ये कतई तौर पे सियासी चाल नहीं है। ये बहुत इस वक्त जो ये तहरीक इंसाफ ने ये मूव किया है, इससे उनको बहुत ज्यादा नुकसान, इसको सेल आउट नहीं कर पाएंगे वो। हाँ, अपील करें, पिटीशन करें, और पिटीशन फिर एक्सेप्ट होती है, रिजेक्ट होती है, वो आगे की बात है। लेकिन इस वक्त जो इनकी मूव थी, ये बिल्कुल सियासी चाल नहीं थी। इससे इनको सियासी तौर पे बड़ा नुकसान हुआ है। सियासी चाल नहीं थी बल्कि सियासी तौर पर बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। 2 हाँ के ऑप्शन आए हैं, 3 नहीं के ऑप्शन आए हैं। इस पर हमने बात की आज, बल्कि मैं आपको बताऊं 2 नहीं के और 3 हाँ के ऑप्शन सामने आए हैं। इस पर हम मजीद भी हमने जो बात की उसमें ये सामने आया है कि 184(3) के पैरामीटर्स को बहुत क्लियर करना पड़ेगा को, ताकि पता चल सके कि कौन सी चीज इसमें आ सकती है, कौन सी नहीं आ सकती है। इसको डिटेल तक बयान करना पड़ेगा। पब्लिक इंटरेस्ट का मामला बनाकर पेश नहीं कर सकी तहरीक इंसाफ इस मामले को। इस पर तहरीक इंसाफ को गौर करना होगा कि कहां पर गलतियां हो रही हैं। और मजहर अब्बास साहब कहते हैं कि ये गलती हुई है, ये सियासी चाल नहीं है बल्कि सियासी तौर पर एक गलत इकदाम किया गया है। तहरीक इंसाफ को इस पर भी गौर करना पड़ेगा। हमारा अगला सवाल है वसीम अख्तर के हवाले से। मेयर बन गए और अब जेल में है, क्या होगी आगे की सूरत हाल? इस पर बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू रिपोर्ट कार्ड। मैं तमाम जमातों का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मुझे मुंतखब किया और एतमाद दिया। हम सब मिलकर कराची के मसाइल हल करेंगे, मिलकर इस कश्ती को पार लगा सकते हैं।
بلاول اور آصف زرداری سے کہوں گا کہ 8 سال بعد کراچی کا میئر منتخب ہوا ہے، اس لیے ہمیں اختلافات بھلا کر کام کرنا ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار کراچی کے نو منتخب میئر وسیم اختر نے حلف اٹھانے کے بعد کیا، ساتھ میں جی اے متحدہ، جی اے بھٹو، جی اے عمران خان، لانگ لیو کراچی، لانگ لیو سندھ اور لانگ لیو پاکستان کے نعرے بھی لگائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مجھے یقین ہے کہ بہت جلد انصاف ملے گا اور میں جیل سے رہا ہو جاؤں گا۔ کراچی کے منتخب میئر پر 30 سے زائد مقدمات ہیں، جبکہ وہ مقدمات کے بوجھ تلے جیل سے 2 کروڑ کی آبادی والے شہر کو نظم و نسق سنبھالنے کی تگ و دو میں مصروف ہوں گے۔ کیا حالات اس بات کے متقاضی نہیں ہیں کہ کراچی کے میئر کو کراچی کی روشنی لوٹانے کے لیے ان کے کیس پر نظر ثانی کی جائے؟ اسی سوال کو آج آگے لے کر ہم چلیں گے۔ رپورٹ کارڈ میں ہمارا دوسرا سوال ہوگا، کراچی کی خستہ حال صورتحال، کیا وسیم اختر کیس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے؟ ہاں یا نہیں میں اس کا جواب دیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے مظہر عباس صاحب آپ سے بات کریں گے۔ صاحب، جو کیسز بنے وسیم اختر پر، جب شروع میں کیسز بنے ہم نے بات کی کہ ان کو پولیٹیکل رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ نقصان دہ ہے کراچی کے لیے بھی اور ان کیسز کے حوالے سے بھی جنہیں بہت امپورٹنٹ کیسز کہا جاتا ہے ان کو خراب کیا جا رہا ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے، اب میئر بن گئے ہیں، اب کیا نظر ثانی کی جانی چاہیے ان کے کیس پر خاص طور پر؟ دیکھیں، کیسز کی نظر ثانی تو ایک بالکل مختلف معاملہ ہے اور ظاہر ہے وہ بہت سے مقدمات ایسے ہیں جس میں وہ واحد اکیوز نہیں ہیں، اور بھی لوگ اکیوز ہیں، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ جو نیت ہے مقدمات بنانے کی اور اس میں پھر ان کو گرفتار کرنے کی، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا وہ نیت تھی ایسی کہ جی ہاں آپ نے ایک نارمل کورس میں آپ نے ان کو گرفتار کیا۔ ایسا نہیں تھا۔ 12 مئی کا کیس یکا یک کھولا گیا اور یکا یک سے یہ ساری چیزیں ہوئیں۔ اسی طریقے سے اور مقدمات، تو یہاں کیونکہ مقدمات کی ہزاروں کی تعداد میں فائل ہیں، جب جی چاہے گا آپ کسی کے خلاف وہ کھول سکتے نہیں کر سکتے۔ تو یہ رول آف لا جو ہے ہمارے یہاں بڑا مسئلہ ہے کہ آپ کی نیت کس وقت ہے، جس وقت آپ کی نیت وہ ہوتی ہے جس وقت آپ کے معاملات خراب ہوتے ہیں اس وقت وہ کیسز کھل جاتے ہیں، جب معاملات آپ کے طے ہوتے ہیں تو وہ کیسز فائل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح پیرول پہ ہمارے یہاں لوگ ریلیز ہوتے رہے ہیں اور چھوڑے جاتے رہیں۔ یہ اصل پرابلم ہے۔ تو نظر ثانی میں نہیں سمجھتا نظر ثانی آپ اس گراؤنڈ پہ آپ کریں کہ آپ میئر ہیں تو اس لیے آپ کے مقدمے کی نظر ثانی ہو، لیکن اوورآل یہ ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا۔ اور کل اعتزاز ایسا صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی تھی کہ رینجرز کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ ڈرائی کلیننگ والی، ان کے بقول کہ یہ ڈرائی کلیننگ والا سلسلہ جو ہے اس سے رینجرز کی کریڈیبلٹی ڈیمیج ہو رہی ہے۔ تو ہمیں اوورآل طریقے سے چیزوں کو بہتر بنانا پڑے گا، لیکن نظر ثانی کیس سے ہماری مراد ہے کہ جو ان کا معاملہ چل رہا ہے اس پر کیا نظر ثانی اب کرنی چاہیے کہ وہ میئر بن گئے ہیں؟ دیکھیں یہ بالکل نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ چونکہ وہ میئر بن گئے اس لیے ان کے مقدمے پہ نظر ثانی کی جائے، یہ طریقہ نہیں ہے۔ لیکن ہاں اوورآل چیزیں بہتر ہونی چاہیے۔ اوورآل چیزوں میں آپ کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ آپ نے جس نیت سے ان کو گرفتار کیا وہ نیت آپ کی درست تھی یا نہیں تھی۔ اگر آپ اس طریقے سے آپ چیزوں کو اوپن کر کے کسی کو وہ وکٹمائز کریں گے تو بغیر وہ بھلے وہ 4 سال جیل میں رہیں اور ایز اے میئر وہ سرو نہ کر سکیں، ایم کیو ایم کو یا کسی بھی پارٹی کو جس کے ساتھ یہ سلوک ہوگا اس پارٹی کو کبھی بھی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ وہ وکٹمائز کارڈ جو ہے وہ پھر ابھر کر آئے گا کہ ہمیں کام کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ تو میرا خیال ہے اس چیز پہ نظر ثانی ہونی چاہیے کہ اس طرح کی چیزیں، اس وجہ سے کہ کراچی کی خستہ صورتحال ہے اور میئر جیل میں ہے، اس وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ نظر ثانی نہیں ہونی چاہیے، آپ نہیں کا آپشن لے رہے ہیں؟ جی میں نہیں کہا، اس لیے نہیں کہ آپ چونکہ آپ میئر بن گئے اس لیے آپ کے مقدمات پہ نظر ثانی ہونی چاہیے، لیکن اوورآل پرسپیکٹیو میں چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ اس نیت کے ساتھ آپ کسی کو گرفتار نہیں کریں کہ چونکہ آپ اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں یا ایکس وائی زیڈ کسی اور کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو آپ اس لیے اس کو وہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس آپ نے اٹھائے۔ امتیاز صاحب آپ کے پاس آئیں گے، کیا جو وکٹم کارڈ ہے وہ ایم کیو ایم کے پاس جائے گا جب ان کا میئر جیل کے اندر سے معاملات سنبھال رہا ہوگا، یا ان کے میئر نے یہ بھی کہا تھا جب وہ باہر آئے تھے، جب وہ جیت گئے اور میئر بن گئے، انہوں نے کہا مراد علی شاہ سے کہ اب انہیں جیل کے اندر آفس کھول کے دیا جائے، تو کیا اس کا فائدہ ایم کیو ایم کو ہوگا یا پھر ان کے اس معاملے پر نظر ثانی کی جانی چاہیے اور ان کے معاملات کو سالو کر کے تاکہ وہ باہر آئے اور کراچی کے حالات صحیح طریقے سے چلا سکیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں، معاملات تو عدالت میں ہیں جیسے وزیر کہہ رہے ہیں، لیکن سوال یہ کہ جب وہ جیل میں ہیں تو ڈپٹی کنوینر ایکٹنگ کنوینر بن جائیں گے اور وہ کنوینر کے فرائض وہ میئر کے فرائض انجام دیں گے تو وہ خلا تو پر ہو جائے گا۔ ایم کیو ایم نیا میئر بھی لا سکتی ہے اگر ان کی جلدی فیصلے نہیں ہو رہے ہیں۔
خورشید شاہ صاحب نے ایک بات کی ہے کہ بہت برا لگ رہا ہے، اور مجھے اتفاق ہے اس بات سے، کہ سب سے بڑے شہر کا میئر جیل میں پڑا ہے. یہ اچھا تاثر نہیں جاتا، اس کا حل نکلنا چاہیے. چیف منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ڈپٹی کنوینر جو ڈپٹی میئر جو ہے وہ میئر بن جائیں. اصل مسئلہ بڑا ہے، وہ ہے کہ کراچی میں ایک نئے سوشل کانٹریکٹ کی عمرانی معاہدے کی ضرورت ہے. دیہی اور شہری آبادی کے درمیان ایک سیٹلمنٹ کی ضرورت ہے. اگر آپ کراچی میں بڑے سیاسی بحران کا، جس میں بڑے بڑے بھانت کے اژدہا اور بڑے بڑے خوفناک شکلیں وہاں سے نکلتی ہیں، ہم نے دیکھی ہیں، تو اس کا حل یہی ہے کہ سندھیوں میں اور اردو بولنے والوں اور باقی نسلیاتی گروپوں میں ایک سوشل کانٹریکٹ ہو، شہروں کے بارے میں بھی ہو اور صوبے کے بارے میں بھی ہو، تاکہ یہ جو معاملہ ہے کہ کس کی حق چھینا جا رہا ہے، کس سے حق دیا جا رہا ہے، یہ مسئلے حل ہو سکے. ٹھیک ہے. اور یہ بڑا معاملہ، بڑا فیصلہ کرنے کا معاملہ ہے جو سیاسی پارٹیوں کو کرنا ہے. دوسرا یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یہ جو رینجرز کا آپریشن ہے، اس سے ہم مزید کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس حساب سے رینجرز کیا کیا کر سکتی ہے. اور تیسری بات یہ کہ جب ایم کیو ایم آفر کر رہی ہے کہ ہم تیار ہیں، جو غیر قانونی سرگرمی میں لوگ ملوث ہیں ان کے بارے میں ہم رینجر سے تعاون کرنے کے تیار ہیں، وہ تعاون لینا چاہیے. اور پانچویں بات میں اس میں یہ کہوں گا کہ یہ جو فاروق ستار صاحب کی جو ایم کیو ایم کا جو ورژن سامنے آیا ہے، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ یا تو اس کا اسے چانس ملنا چاہیے. اگر بلف ہوگا تو کال ہو جائے گا، یہ زیادہ دیر بعد چھپ نہیں سکے گی. اور اگر کوئی بات اس سے مضبوط ہوتی نظر آئی، ان کا قانونی اور جمہوری پہلو، تو اس سے میں سمجھتا ہوں مضبوط ہونا چاہیے. اس خطے میں بڑی خوفناک لڑائی چل رہی ہے. ہمارے پاس وہ لبرٹی اور فریڈم نہیں رہی کہ ہم کراچی میں جو کچھ کرتے رہے اور یا کرتے رہے ہیں وہی کچھ کرتے رہے. یہی بات بلوچستان میں بھی لاگو ہوتی ہے. ہمیں اپنے لوگوں سے سیاسی بات کرنی چاہیے اور سیاسی مسئلوں کا سیاسی حل نکالنا چاہیے، اور اس میں یہ جو میئر ہیں ان کا سوال بھی شامل ہے، اسے بھی اسی پرائے میں حل کرنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ وسیم اختر کے کیس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، اس نظر ثانی سے مراد اگر تو جھوٹے کیس بنائے گئے ہیں تو وہ مان لینا چاہیے کہ سیاسی بنیاد پہ بنائے گئے ہیں. اگر کوئی سیریس کیس موجود ہیں اور عدالتوں میں چلے گئے ہیں تو عدالتوں میں جا کے سرکار کے وکیل بھی اور یہ وکیل بھی کوئی پوزیشن لے سکتے ہیں. اگر ایمانداری ہو اور سیاسی سیٹلمنٹ کا مفاد سامنے ہے تو بہت سارے راستے نکل سکتے ہیں، کیوں نہیں نکلتے؟ بالکل ٹھیک ہے. آپ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں. حسن نثار صاحب، ہم آپ کے پاس آئیں گے. ایک نہیں کا آپشن آیا، ایک ہاں کا آپشن آیا ہے. کیا وسیم اختر کے کیس پر یہ دیکھ کر کہ کراچی کے بہت برے حالات ہیں، اتنے سال بعد میئر ملا ہے، کراچی کے بہت سارے مسئلے حل کرنے ہیں، ان کے کیس پر نظر ثانی کی جانی چاہیے، یا پہلے ہی جب یہ کیس بنائے جا رہے ہوں تب ہی سوچنا چاہیے کہ اس طرح کے کیسز، غلط کیسز یا جھوٹے کیسز یا صحیح کیسز بناتے ہوئے پہلے یہ بات سوچنی چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، مظہر عباس صاحب نے نیتوں کی بات کی ہے تو وزڈم کی انتہا ہے. انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے. کیس پہ نظر ثانی سے زیادہ رویوں پہ نظر ثانی کی سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کو سپیس ملنی چاہیے. پھر وہی بات کہ بلف ہے تو کال آف ہو جائے، یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. ملک کے وسیع تر مفاد میں ہے کہ ان کو سپیس دی جائے. وہ جو کہتے ہیں نا، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ مینو مرندہ شوق بھی سی. یہ ایپیسوڈ، یہ فلم تو ریلیز ہو کے کھڑکی توڑ ہفتہ منا چکی ہے. اب آگے چلیں. ملک کی تو نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ میں صبح سے یہ سوچ رہا ہوں، پرائم منسٹر کا سٹیٹمنٹ ہے سارے اخبارات میں، لیڈ سپر لیڈ ہے کہ پاکستان پوری دنیا میں، چین پوری دنیا میں پاکستان کی عزت اور تشخص کا، شناخت کا محافظ ہے. اس جملے پہ غور کریں تو آپ کو سٹیٹ آف مائنڈ جو ہے ایک پرائم منسٹر کی، باقی حالات بھی میرا خیال ہے سمجھ آ جائیں گے. تو معاملات کو میرا خیال ہے اگر کوئی بہتر طریقے سے ہینڈل کیا جائے تو
शायद ज्यादा मुनासिब हो। बिल्कुल ठीक है, आप समझ रहे हैं मुल्क के वसी तर मफाद में है कि इन्हें स्पेस दी जाए, आप भी यकीनन हाँ का ऑप्शन ले रहे हैं। शहजाद चौधरी साहब, क्या आप इस बात से एग्री करते हैं कि मुल्क के वसी तर मफाद में है कि स्पेस दी जाए और इन चीजों को अगर बेहतर तरीके से सॉल्व किया जा सकता है तो बेहतर तरीके से किया जाए, या फिर आप समझते हैं कि सिर्फ इस वजह से कि कराची की सूरत हाल ठीक नहीं है, खास तौर पर वसीम अख्तर के केसेस पर नजरसानी की जानी चाहिए या नहीं? देखिए, एक तो जो हसन निसार साहब ने ये कहा ना कि इनको स्पेस मिलनी चाहिए, इम्तियाज साहब ने भी बोला, मैं इसे मुकम्मल तौर पे एग्री करता हूँ, इनको स्पेस मिलनी चाहिए। लेकिन सवाल आपका ये है कि क्या वसीम कराची की जो खस्ता हाल सूरत हाल है, इसके लिए क्या वसीम अख्तर ही वाहिद वो मैजिक वॉन्ड है, वो जादू की छड़ी है जो कि इस मामले को हल कर सकता है? मैं इससे डिसएग्री करता हूँ। अच्छा, वसीम अख्तर वाहिद एक शख्स नहीं है, एक शख्सियत नहीं है जो कि कराची के मसाइल को हल कर सकता है। मेयर का एक पूरा निज़ाम है, वो मेयर इलेक्ट तो हुए लेकिन जाहिर है कि अकेले वो तो कुछ भाग भूगते हमें मुस्तफ़ा कमाल की नजर आती है, और हमें शख्सियत परस्ती का वो आलम है हमारे यहाँ कि हम समझते हैं एक आदमी आ गया ऊपर, यही पार एक निज़ाम है जो कि उसके मामले को दुरुस्त करेगा। वो निज़ाम वसीम अख्तर की हालत जब वो उधर जेल में है तो उसका जो डिप्टी मेयर है वो जिम्मेदारी ले लेगा, लेकिन यह है कि वो निज़ाम एक्टिवेट हो जाएगा इनके आने से, इनके बनने से। ये फर्क है और इससे हमें उसके ऊपर ज्यादा उम्मीद लगानी चाहिए। दूसरा, जो जमहूरियत है ये तो खुद मुकन्नना बनाती है और मुकन्नना कानून बनाती है, और कानून के नीचे सबके सब बराबर है। अगर उसी कानून के नीचे वसीम अख्तर को किसी जगह पे उसको इंडाइट तो नहीं किया गया, लेकिन अगर उसको किसी तरीके से उसकी की गई है, सरजनिश की गई है, उसको पकड़ा गया है, उसके ऊपर मुकदमात बने हैं, तो उनमें से कुछ मुकदमात अदालत में हैं, उसी कानून के नीचे उनका ट्रायल होना है, वो जुडिशरी है जो फैसला करेगी। जो बाकी मामलात हैं वो आगे आ जाएंगे कानून के नीचे। तो जस्ट बिकॉज वसीम अख्तर इस जमहूरियत की स्ट्रेंथ के बेसिस पे जेल के अंदर से मेयर तो बन सकता है, लेकिन मेयर होने की वजह से अपने आप को जेल से छुड़ा नहीं सकता। और यही जमहूरियत, कानून, रूल ऑफ लॉ, एक ऐसा मुआशरा जो अपने आप को बेहतर करने की कोशिश कर रहा हो, उसके ये चंद इशारे हैं। हमें उसके कभी भी उसको शॉर्ट सर्किट नहीं करना चाहिए। तो लेट द सिस्टम फंक्शन। आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं। बाबर सत्तार साहब, आपके पास हम आएंगे। क्या आप अग्री करते हैं इस पॉइंट से कि स्पेस दी जानी चाहिए और जो चीजें हैं उन्हें बेहतर तरीके से सॉल्व करना चाहिए, जो केसेस हैं उन्हें जल्दी हल करना चाहिए क्योंकि कराची के बेहतरी का ये मामला है, या फिर आप समझते हैं कि कानून है अपना रास्ता खुद निकालेगा, इसको इस तरह से डील नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर मेयर अंदर है तो डिप्टी मेयर बाहर है, पूरा एक सिस्टम बना हुआ है और काम चलता रहेगा? देखिए राबिया, इन दोनों बातों में मुझे कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं नजर आता। पहली तो असूली बात है, और मैं वहीं पे बात वापस लेके जाऊंगा जहां से मजहर साहब ने शुरू की थी। हमने काफी देर एक आर्गुमेंट सुना है पाकिस्तान में, वो ये है कि पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी एक ऑल्टरनेटिव है लीगल अकाउंटेबिलिटी की। ये बात ठीक नहीं है। 5 साल पीपीपी की गवर्नमेंट में हम ये सुनते रहे आए कि जी जितने मुकदमे जरदारी साहब पे बने या औरों के ऊपर बने वो सारे पॉलिटिकली मोटिवेटेड थे। तो एनआरओ क्या था? एनआरओ यही था ना कि चले खत्म कर दें सब कुछ, नए सिरे से स्टार्ट करें, और वो रिजेक्ट हुआ। और इस पूरे मुल्क ने वो रिजेक्ट किया कि आप पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी एक चीज है, लीगल अकाउंटेबिलिटी एक और चीज है। अब क्या इसी दलील को लेके हम आगे चलें, हम कहें जी पाकिस्तान के वसीतर मुफाद में पैनामा को नहीं छेड़ते क्योंकि हमें पता है सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पीएमएलएन है, वो इलेक्शन जीत के आए हैं, उन्होंने लोगों ने जब एक दफा वोट दे दिए नवाज शरीफ को, तो फिर लीगली क्यों देखें हम इस चीज को? तो लीगल अकाउंटेबिलिटी मुल्कों में चलती है। होता यह है कि जब लीगल अकाउंटेबिलिटी किसी रहनुमा की शुरू हो जाए तो ऐसा मॉरल प्रेशर और एथिकल प्रेशर पड़ता है उनके ऊपर कि उन्हें छोड़ के जाना पड़ जाता है, उन्हें रेजिग्नेशन देनी पड़ती है और फिर वापस लोगों के पास जाना पड़ता है कि वो फैसला कर सकें। हमारे मुल्क में ये नहीं है। सो पहली बात तो ये लीगल अकाउंटेबिलिटी, पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी अपनी अपनी जगह है। दूसरी बात ये, मैं खुश हूं कि ये हो रहा है जो कुछ हो रहा है। देखिए एक गलाजत है, जो मुकदमे बनते हैं वो भी झूठे बनते हैं। आपने तलवार लटका दी किसी के शख्स के ऊपर, एफआईआर कटा दी, जेल में उन्हें डाल दिया क्योंकि आपको वो शख्स पसंद नहीं है, आप चाहते नहीं है कि वो मेयर बने, ताकि दूसरी पार्टी पे प्रेशर बन जाए, वो अपना कैंडिडेट चेंज कर लें। वो भी आगे से हटधर्मी का मुजाहरा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हम भी कैंडिडेट नहीं चेंज करेंगे, ठीक है जेल से चलाएंगे। ये अगर गलाजत है तो लोगों के सामने आए, दुनिया के सामने आए। इसमें यह है कि जो ज्यादा बेशरम है वो प्रिवेल कर जाएगा अल्टीमेटली। तो ये लोगों के सामने आए, फिर ये चीजें, ये जो सिस्टम में तोड़ फोड़ है, ये आए लोगों के सामने ताकि हम ये फैसले कर सकें कि ये जो इस सिस्टम को चला रहे हैं तमाम पार्टीज इसके अंदर शामिल हैं, और फिर लोग फैसले करें।
اگر آپ اس طرح کے میئر کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو آپ چلیں, اگر تو پھر میری عزت کیوں کم ہو اس چیز میں؟ اگر میری عزت کم ہوتی ہے تو اگلی دفعہ جب میں نے ووٹ ڈالنے جانا ہے میں سوچ کے ووٹ ڈالوں کہ میں نے کسے ووٹ ڈالنا ہے, ورنہ پھر میری عزت نہ کم ہو اس بات سے کہ میرے شہر کا میئر جو ہے وہ جیل سے چلا رہا ہے. سو میرا خیال ہے کہ یہ چیز اپنے جو شہزاد صاحب نے کہا اب اسے نیچرل کانسیکوینس پہ جانا چاہیے. یہ جو ایکسپیڈینسی کا آرگیومنٹ ہے کہ جی بہت برا لگے گا کہ جیل سے یہ ہو رہا ہے, یہ آرگیومنٹ مجھے سمجھ نہیں آتا. بالکل ٹھیک ہے, 3 نہیں اور 2 ہاں کے آپشن ہمارے پاس سامنے, اور کیونکہ خوش قسمتی سے کچھ وقت باقی ہے تو ہم فائدہ اٹھائیں گے اور مظہر عباس صاحب سے تھوڑی سی اس پر اور بات کریں گے. مظہر عباس صاحب, آپ کیا اگری کرتے ہیں جو شہزاد چودھری صاحب نے گفتگو کی اور بابر ستار صاحب نے, اور ساتھ میں یہ بھی بتائے گا کہ میئر اندر ہے, کراچی کے معاملات چلیں, اور اگر کراچی کے معاملات اب اچھے طریقے سے چلائے جاتے ہیں, کراچی کے مسائل حل ہوتے ہیں, پانی کا مسئلہ ہے, صفائی کا مسئلہ ہے, تو یہ کیا ایم کیو ایم کے لیے فائدہ مند ہوگا کہ میئر اندر ہے لیکن کام اچھے سے چل رہے ہیں؟ دیکھیں پرابلم مجھے ابھی کافی نظر آ رہی ہیں, کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے کام تو چل جائے گا, کام اس لیے چل جائے گا کہ پارٹی موجود ہے اور پارٹی کام چلاتی ہے. جب مصطفیٰ کمال صاحب میئر تھے تو مصطفیٰ کمال صاحب اکیلے کام نہیں کر رہے تھے, پارٹی ان کے پیچھے تھی. تو پارٹی کا ہونا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. پھر ان کے پاس ایکسپیرینس لوگ ہیں, ڈاکٹر فاروق ستار خود میئر رہ چکے ہیں. چیئرمین وائس چیئرمینز کے پاس کافی اٹانومی ہے, یعنی چیئرمین وائس چیئرمینز مختلف ڈسٹرکٹس کے جو ہیں, ٹاؤنز کے جو ہیں وہ اپنی جگہ موجود ہیں, اور وہ ظاہر ہے 3 ڈسٹرکٹ ایم کیو ایم کے پاس ہیں, 2 پیپلز پارٹی کے پاس ہیں, تو کام تو ہو جائے گا. لیکن اصل چیز مجھے جو نظر آ رہی ہے یہ کہ کچھ چیئرمینز کے اوپر بھی مقدمات ہیں, کچھ وائس چیئرمینز پہ بھی مقدمات ہیں. تو اگر آپ پولیٹیکلی اگر جو گورنمنٹ یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز, جس طرح میں نے نیت کی بات کی کہ اگر نیت یہ ہے کہ ایم کیو ایم کو دبانا ہے تو پھر شاید مشکلات ہوں گی, اور اگر نیت یہ ہے کہ نہیں جی ٹھیک ہے کام اگر کر رہے ہیں, law will take its own course, تو کام تو نہیں رکے گا, کام چلے گا. لیکن اختیارات ہی نہیں ہیں, پرابلم تو یہاں آئے گی. اور یہ بہت اچھی بات جو آج وسیم اختر نے کی, اور اس کے رسپانس میں پاکستان تحریک انصاف دوسری جماعتوں نے اس کو ویلکم کیا. تو اب جو پارٹی ہے وہ تمام جماعتوں کو لے کر, تمام ڈسٹرکٹس کو لے کے, جہاں پیپلز پارٹی کے بھی چیئرمین وائس چیئرمین ہیں, مل کر کام کر سکتے ہیں. کراچی کو بہتر بنانے کے لیے کوئی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے. سندھ گورنمنٹ کو یہ سوچنا ہے, ادھر اگر پرابلم یہ آئی کہ ہم نے بلدیاتی وزیر بلدیات کے تھرو جو ہے وہ چلانا ہے اور میئر کو کرپلڈ رکھنا ہے, جو اس کے کیسز کی بات نہیں کر رہا, لیکن میئر کی پاورز کرپلڈ رکھنی ہے. جہاں ایم کیو ایم کے چیئرمین وائس چیئرمینز ہیں ان کو زیادہ جو ہے وہ فنڈز نہیں دینے. اگر اس طریقے سے ہوگا تو پھر جھگڑا بھی بڑھے گا, ٹینشن بھی رہے گی, ایم کیو ایم اپنا وکٹم کارڈ بھی کھیلے گی. پیپلز پارٹی اس شہر میں اپنا سب سے زیادہ اپورچنٹی ایم کیو ایم کے بعد اگر کسی پارٹی کو ملی تھی تو وہ پیپلز پارٹی کو ملی تھی. 70 میں اگر لوکل باڈیز الیکشن کراتے تھے تو پیپلز پارٹی کا میئر ہوتا. 79 میں اگر جو پیپلز پارٹی کا آلموسٹ میئر 2 کونسلر اغوا نہیں ہوتے تو پیپلز پارٹی کا میئر منتخب ہو گیا تھا 79 میں. تو اپورچنٹیز رہی ہیں, ڈیوائیڈڈ مینڈیٹ رہا ہے یہاں. اصل چیز یہ ہے کہ مل کر آج جو وسیم اختر نے تقریر کی تھی وہ بہت پوزیٹیو تقریر تھی اور اس کا رسپانس بھی بہت اچھا آیا تھا. تو اب یہ ایز اے پارٹی متحدہ قومی موومنٹ کا کام ہے کہ وہ تمام جماعتوں کو ملا کے اس چیز کو آگے بڑھے, اور سندھ گورنمنٹ کا کام ہے کہ اختیارات ان کو دے اور فیسیلیٹیٹ کرے اور شہر کو بہتر بنائے. ونڈرفل. اور اس پورے معاملے کو اس سے بہتر طریقے سے ریپ اپ نہیں کیا جا سکتا تھا. کراچی کی خستہ حال صورتحال, کیا وسیم اختر کے کیس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے؟ اس پر 2 ہاں اور 3 نہیں کے آپشن سامنے آئے ہیں. آخر میں یہ بھی بتا دیں کہ کل ہم نے سوال کیا تھا جیو رپورٹ کا ٹویٹر ہینڈل پر کہ کیا امبر کا مہینہ واقعی حکومت کے لیے خطرناک ہوگا. 29% لوگوں نے کہا ہے ہاں اور 71% نے کہا ہے کہ نہیں, ستمبر کا مہینہ حکومت کے لیے خطرناک ثابت نہیں ہوگا. آج جو ہم نے 2 سوالات رکھے ہیں اس کا جواب بھی آپ ہمیں ٹویٹر ہینڈل جیو رپورٹ کارڈ پر دے سکتے ہیں. آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.